ان کتابوں نے بڑا ظلم کیا ہے سماعت فرمایا ان کتابوں نے بڑا ظلم کیا ہے مجھ پر ان میں ایک رمز ہے جس رمز کا مارا ہوا ذہن مجدے عشرت انجام نہیں پا سکتا زندگی میں کبھی آرام نہیں کیا حالت حال کے سبب حالت حال ہی گئی شوق میں کچھ نہیں گیا شوق کی زندگی گئی بعد بھی تیرے جانے جان دل میں رہا جب سما یاد رہی تیری جان پھر تیری یاد نہیں میں تجھ کو بھول جاؤں مگر مسئلہ یہ ہے واہ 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 میں تجھ کو بھول جاؤں مگر مسئلہ یہ ہے کیسے کٹے گی عمر تیری یاد کے بغیر مجھے تلاش ہے جس کی خود اپنی ہستی میں مجھے تلاش ہے جس کی خود ہمارے لیے بلندیوں سے اتارا گیا ہے پستی میں کیا کہہ رہے ہیں ہم نے دکھ سہ کے تیرے لمحوں کو ہم نے دکھ سہ کے تیرے لمحوں کو جاویدان غزل بنایا داستان ختم ہونے والی ہے داستان ختم ہونے والی ہے میری آخری محبت ہو داستان ختم ہونے والی ہے تم میری آخری محبت وہ سید بچہ ہو اور شیخ کے ساتھ وہ سید بچہ ہو اور شیخ کے ساتھ میاں عزت ہماری جان بہت اچھا ہے برپا ہر گلی میں شور نغمہ ہے برپا ہر گلی میں شور نغمہ میری فریاد ماری جا رہی ہیں دلیلیں تیرے خلاف مگر ہیں دلیلیں تیرے خلاف سلیم کوثر ہیں دلیلیں تیرے خلاف مگر سوچتا ہوں تیری حمایت میں اب میں سارے جہاں میں ہوں بدنام اب میں سارے جہاں میں ہوں بدنام سارے جہاں اب میں سارے جہاں میں ہوں بدنام اب بھی تم مجھ کو جانتی ہو کیا کہ ہم نے وفا کے نام پر سارے وفا نہیں کیا خود کو ہلاک کر لیا خود کو فدا نہیں کیا تو بھی کسی کے باب میں عہد شکن ہو غالباً تو بھی کسی کے باب میں عہد شکن ہو غالباً میں نے بھی ایک شخص کا قرض ادا نہیں کیا عجب تھا اس کی دلداری کا انداز وہ برسوں بعد جب مجھ سے ملا ہے بھلا میں پوچھتا اس سے تو کیسے متائے جان تمہارا نام کیا ہے اب ڈس رہا ہے ان کے گزرنے کا غم مجھے اب ڈس رہا ہے ان کے گزرنے کا غم مجھے جو لمحے میں گزار چکا ہوں فضول سے جب میرے سب چراغ تمنا ہوا کے ہیں جب میرے سارے خواب کسی بے وفا کے ہیں پھر مجھ کو چاہنے کا تمہیں کوئی حق نہیں تنہا کرانے کا تمہیں کوئی حق کیا پڑی رہنے دو انسانوں کی لاشیں پڑی رہنے دو انسانوں کی لاشیں زمین کا بوجھ ہلکا کیوں کرے اور ہماری ہی تمنا کیوں کرو تمہاری ہی تمنا کیوں کرے ہماری ہی تمنا کیوں کرو تمہاری
तुम्हारी ही तमन्ना कर। अपने सब यार काम कर रहे हैं, अपने सब यार और हम हैं कि नाम कर रहे हैं अपने। आज मैं बड़ा हसास हूँ, क्योंकि मेरा ख्याल ये है कि ये मेरा आखिरी मुशायरा है और उसके बाद मेरा खेल खत्म होने वाला है। चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा। चारा जहांगीर, चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा। हाँ दवा दो मगर ये बतला दो मुझे आराम तो नहीं होगा। मुझ में वो शख्स हो चुका जिसका कोई हिसाब था। वाह। मुझ में वो शख्स हो चुका जिसका कोई हिसाब था। सूद है क्या, जिया है क्या, इसका सवाल भी नहीं। क्या कहने। बिछड़े हुए तो एक जमाना हुआ मगर वो शख्स मेरी आंख से ओझल नहीं हुआ। क्या कहने। जो भी हो तुम पर मोतरिज उसको यही जवाब दो। जो भी हो तुम पर मोतरिज, कि जो भी हो तुम पर मोतरिज उसको यही जवाब दो। आप बहुत शरीफ हैं, आपने क्या नहीं किया। और वो जो तामीर होने वाली, वो जो तामीर होने वाली थी, लग गई आग उस इमारत में। उस गली से जो होके आए हो अब तो वो राह रो भी प्यारे। जॉन, हम जिंदगी के राहों में अपनी तन्हा रवि के मारे हैं। और तो हमने क्या किया लेकिन अरे जान मौज, और तो हमने क्या किया लेकिन ये किया है कि दिन गुजारे। क्या कहने। हमारा एक ही तो मुद्दा था, हमारा और कोई मुद्दा नहीं। क्या कि कभी खुद से मुकर जाने में क्या है, कभी खुद से मुकर जाने में क्या है। मैं दस्तावेज पर लिखा हुआ नहीं। क्या वो बिसात उलट गई, हाँ वो बिसात उलट गई। क्या वो बिसात उलट गई, हाँ वो बिसात उलट गई। क्या वो जमा गुजर गए, हाँ वो जमा गुजर गए। कुछ न रह सका जहां वीरानियां तो रह गई। तुम चले गए तो क्या कहानियां तो रह गई। एक चेहरे से उतरती है नकाबें कितनी, लोग कितने हमें एक शख्स में मिल जाते हैं। वक्त बदलेगा तो इस बार मैं पूछूंगा उसे, तुम बदलते हो तो क्यों लोग बदल जाते हैं। आज मैं बड़ा हसास हूँ, क्योंकि मेरा ख्याल ये है कि ये मेरा आखिरी मुशायरा है और उसके बाद मेरा खेल खत्म होने वाला है। चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा। चारा जहांगीर, चारा साजों की चारा साजी से दर्द बदनाम तो नहीं होगा। हाँ दवा दो मगर ये बतला दो मुझे आराम तो नहीं होगा। चारा साजों की ख्वाहिशें दिल का साथ छोड़ गई, ख्वाहिशें दिल का साथ छोड़ गई। ये अजियत बड़ी अजियत है। हमने देखा तो हमने ये देखा, जो नहीं है वो खूबसूरत है। अब मेरी कोई जिंदगी ही नहीं, अब मेरी कोई जिंदगी ही नहीं। अब भी तुम मेरी जिंदगी हो क्या।